बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं बुरहान खान टीवी नासिर खान के साथ। इंडिया, हमारी बहन मुस्कान खान, जिन्होंने अपने हिजाब पे और अपने पर्दे पे कंप्रोमाइज़ नहीं किया, वो आरएसएस के गुंडों के सामने डट गई, खड़ी हो गई। शर्म करो मेरे इंडिया के मुसलमान भाइयों। एक औरत खड़ी हो सकती है अपने पर्दे के लिए, तो आप मर्द क्यों नहीं खड़े हो सकते अपनी मुसलमानियत के लिए? वो कॉलेज में आई और उसके लिए रास्ते बंद कर दे दिए गए। आरएस के गुंडे, थर्ड क्लास लोग, जिनके अपने घर में मेरा ख्याल माँ बहनें नहीं हैं, दूसरी माँ बहनों के ऊपर हाथ डालने के लिए आए और उसका कहा कि बुर्खा उतारो तो फिर ही अंदर जाओगी। उससे पहले चार लड़कियां गेट के पास बैठ के रो रही थी, उनको अंदर नहीं जाने दिया, क्योंकि इनका इरादा है कि ये पढ़े ना लिखे ना, ये जाहिल रह जाएं। छोटी छोटी चीज़ें निकाल के ले आते हैं। उस मेरी बहन, अल्लाह इसको खुश रखे, इसने एक ऐसा चिराग जलाया है जो पूरी दुनिया में रोशनी कर रहा है इस टाइम। इस पे जब अटैक किया गया कि आप बुर्खा उतारो, तो इसने अल्लाह अकबर का नाम लिया, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर का नाम लिया। और वो जंगें, और वो जो हमारे मुसलमान पहले जंगें और सहाबा हमारे जो जंगें लड़ते थे, और उस टाइम जब तलवार निकाल के जब वो मैदान में आते थे, अल्लाह अकबर का नाम लेते थे, उसकी याद ताज़ा कर दी इस मुस्कान बहन ने। इन्होंने अल्लाह अकबर कहा तो आरएस के गुंडों का पैर हिलने लग गए। ये गैर मुस्लिम लोग हैं, ये हिंदू हैं आरएसएस के। सारे हिंदू, मैं फिर कहता हूँ, गंदे नहीं होते, लेकिन आरएसएस के गंदे अंडे हैं। ये अपने वो लाल पीले कपड़े लेके फिर रहे होते हैं। और जब मेरी बहन ने अल्लाह अकबर कहा, तो क्या ही बात है, पूरी दुनिया में अल्लाह अकबर का नाम छा गया। जो मेरी अल्लाह की ज़ात का नाम है, जो परवरदिगार का नाम है, अल्लाह अकबर, मेरी बहन ने नाम लिया और डट गई आरएस के गुंडों के सामने, और डरी नहीं, और पूरी दुनिया को दिखा दिया कि हम इंडियन में मुसलमान औरतें अपना दिफा करना जानती हैं, अपना हिफाजत करना जानती हैं, क्योंकि उसने अल्लाह अकबर का नाम लिया। तो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वो आरएस के गुंडे आगे नहीं आ सके, क्यों? अल्लाह के नाम में बहुत बड़ी ताकत है, सुभान अल्लाह। और वो मेरी बहन डट गई। इससे क्या हुआ, जो इंडिया में मुसलमान औरतें थी, उनमें जज्बा पैदा हुआ, वो रोड पे आईं। इस मेरी बहन के अल्लाह अकबर के नाम से पाकिस्तान में औरतें बाहर आई, पूरी दुनिया में औरतें बाहर आई और फैल गई रोडों पे। और उन्होंने बता दिया कि हम मुसलमान बहनें पर्दे पे कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। हम कॉलेज जाएंगे तो पर्दे में जाएंगे। हम अगर बुरखे में कॉलेज में हम पढ़ सकते हैं, हम पढ़ेंगे। तुम कौन होते हो आरएसएस के गुंडों, जो हमें रोकने वाले? कौन होते हो तुम जो मुसलमान बहनों को रोकते हो? और हिंदू की किताबों में देखो, पर्दा का निज़ाम आया हुआ है, पर्दे का सिस्टम आया हुआ है। वो पर्दा इज़्ज़त है, एहतराम है। एक चॉकलेट को वेपर उसका उतार के नीचे फेंक दो, उसके ऊपर कितनी चूंटियाँ होती हैं, और एक चॉकलेट को वेपर चढ़ा हुआ और फेंक दो, उसके ऊपर एक चूंटी भी नहीं आएगी। और लिपटी हुई औरत पर्दे में इज़्ज़त है, एहतराम है। तुम लोग जो जिस सिस्टम में चल पड़े हो, आरएसएस के लोगों, तुम चाहते हो नंगापन। आगे इंडिया की फ़िल्मों में नंगापन दिखा दिखा के लोगों को जहन ख़राब कर दिए, बर्बाद कर दिए। लोगों को अंग्रेज़ों के पीछे चला रहे हो। वो अंग्रेज़ जो अब अमेरिका में हिजाब की तरफ जा रहे हैं, उनके पीछे तुम लग के अपने आप को नंगा कर रहे हो, अपने हिजाब उतार रहे हो। तो हम अपनी मुस्कान बहन के साथ हैं। हर किसी को मैं कहता हूँ एक एक वीडियो बनाए इस मेरी मुस्कान बहन के सपोर्ट में, और वो यूट्यूब पे चढ़ाए, फेसबुक में चढ़ाए। ये जो बीज बो रहा है मोदी सरकार, ये बीज बहुत ख़तरनाक है। इसको इस चीज़ की समझ नहीं आ रही है कि इसकी आने वाली नस्लें जो ये फसल काटेंगी, वो फसल बहुत ख़तरनाक होगी। मैंने पहली वीडियोस में भी कहा हुआ है। ये जो नफ़रत का बीज बो रहे हैं, हर इलेक्शन से पहले पाकिस्तान के पीछे लग जाते हैं, हर इलेक्शन के पहले इंडिया में हिंदू मुस्लिम करते हैं, हिंदू मुसलमान का फसादात करते हैं ताकि हिंदुओं का वोट ख़रीदा जाए। और मैं कहना चाहता हूँ हिंदू अपने बहन भाइयों को कि प्लीज़ अपनी आंखें खोलें, खुदा के वास्ते अपनी आंखें खोलें। ये मोदी हिंदू मुस्लिम करके
آپ لوگوں کو مروانا چاہتا ہے، وہاں پہ مسلمانوں کو مروانا چاہتا ہے، اور یہاں پہ ہندوؤں کو مروانا چاہتا ہے۔ یہ کس چیز کا کہتا تھا کہ یہ آزادی کا دیش ہے، اس میں ہر نسل کے لوگ رہتے ہیں، ہر مذہب کے لوگ رہتے ہیں، لیکن یہاں پہ تو مسلمانوں کو دبایا جاتا ہے، یہاں پہ تو مسلمانوں کو پیسا جاتا ہے۔ اس کی زندہ مثال کشمیر ہے، جہاں پہ 8 لاکھ لوگ، 5 لاکھ لوگوں پہ 8-10 لاکھ فوج مسلط کی ہوئی ہے، اور ان کو نشے دے دے کے پاگل بنا دیا گیا ہے کہ جہاں مسلمان دیکھو اس کو مار دو، اس کو قتل کر دو۔ وہاں پہ تم مسجدیں چلاتے ہو، اور یہاں پاکستان میں تمہارے کیا نام ہے، مندروں کو سنوارتے ہیں، ہم تمہارے مندر بنا رہے ہیں تاکہ پاکستان میں جو ہندو بھائی رہ رہے ہیں یہ اپنی عبادت کر سکیں، اور تم انڈیا میں مسلمانوں کی مسجدیں جلا رہے ہو، اور مسلمانوں کی ماں بیٹیوں کو تم مجبور کر رہے ہو کہ وہ پردہ ہٹائیں، اپنا برقع اتاریں۔ لیکن میری مسکان بہن ان کے سامنے ڈٹ گئی، اس نے کہا میں نہیں اتاروں گی اپنا برقع، اس نے اللہ اکبر کا نام بلند کیا۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح ہی اس میری مسکان بہن کو ہمت دیتی رہے، کیونکہ یہ ایک جو چراغ جلایا ہے اس نے، میری مسکان بہن نے، اس سے پوری انڈیا میں ہلچل مچ گئی ہے، اس میں پوری دنیا میں ہلچل مچ گئی ہے۔ سارے لوگ RSS کو تھو تھو کر رہے ہیں، غلط الفاظوں میں یوز کر رہے ہیں، یا RSS سے گندے انڈے ہیں۔ یہ چاہتے ہیں کہ پورا ہندوتا کا دیش بنے، یہ چاہتے ہیں کہ سارے مسلمانوں کو مار دو یا یہاں سے نکال دو۔ کوئی بھی اس مسلمانوں کو نہیں نکال سکتا انڈیا میں، یہ مسلمانوں کا دیش ہے، یہ مسلمانوں کا ملک ہے، یہ میرے سکھ بھائیوں کا یہ میرے سکھ بھائیوں کا ملک ہے، یہ میرے کرسچن بھائیوں کا ملک ہے، یہ ہندوؤں کو بھی ملک ہے، اگر آپ پیار محبت سے اکٹھے رہو گے تو۔ اگر آپ کرسچنوں کو دباؤ گے، ان کے چرچ جلاؤ گے، آپ سکھوں کو مارو گے، ان کے گردوارے جلاؤ گے، آپ مسلمانوں کو مارو گے، ان کی مسجدیں جلاؤ گے، تو کیا خیال ہے تمہارے گھر بچیں گے، تمہارے مندر بچیں گے؟ بہت مشکل بات ہے۔ یہ جو فصل لگائی ہے، یہ فصل بہت خطرناک ہے، تمہارے آنے والی نسلیں کاٹیں گی، اور وہ تمہیں گالیاں دیں گی، وہ تمہیں رسوا کریں گی کہ ہمارے بڑوں نے جو فصل بوئی تھی یہ تو بہت ہمارے لیے عذاب بن گئی ہے۔ یہ مت سوچیں، اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے۔ ابھی تک اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کو، انڈیا کے سارے مسلمانوں کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ اور میں کہنا چاہتا ہوں، ایک بہت بڑا اپنے آپ کو کہتا ہے میں مسلمان ہوں، حیدرآباد کا اویسی، وہ کہتا ہے کہ پاکستان کا کوئی کام نہیں ہے انڈیا میں۔ تو اس ٹائم تم کہاں تھے جب یہ انڈین لوگ پاکستان کے اندر بولتے ہیں؟ اس ٹائم تم ان کو کیوں نہیں منع کرتے؟ کیوں کہ اندرون خانہ اویسی صاحب، آپ خود مودی سے لیٹر لیتے ہو پیسوں سے بھرے ہوئے، آپ خود ان کے ساتھ ملے ہوئے ہو، آپ کبھی بھی مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیتے، آپ مسلمانوں کو بیچ چکے ہو، انڈیا کے مسلمانوں کو۔ آپ کا دیوے میں اب تیل نہیں رہا، آپ فارغ ہو چکے ہیں۔ آنے والے الیکشن میں دیکھ لینا آپ کو کتنے ووٹ ڈلتے ہیں۔ میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اسی طرح ویڈیو آتی رہیں گی، اور میری بہن مسکان کے لیے دعا کریں کہ اسی طرح میری جیسی ہزاروں بہنیں کھڑی ہوں اور اپنے پردے پہ کمپرومائز نہ کریں، برقع پہنیں، کیوں برقعے میں ہی مسلمان بہن بیٹی کی عزت ہے۔ یہ میرے نبی کا فرمان ہے، ہمارے اسلام کا طریقہ کار ہے۔ ایک یہ نہیں کہا جاتا کہ یہ پاکستان کی صحافت ہے، یا یہ مصر کی صحافت ہے، یا یہ سعودیہ کی صحافت ہے، نہیں، یہ مسلمان کا لباس ہے، یہ جو برقع ہے یہ اسلام کا لباس ہے، یہ کوئی تماشا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور انشاءاللہ اچھی ویڈیو بناتا رہوں گا۔ میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، پلیز پلیز پلیز، آپ لوگ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔